ज़माने कदीम की बात है, जब दरिया साफ थे, पानी शफ़ाफ था और मखलूक़ात अमन से रहती थीं। एक गांव था दरिया के किनारे। उस गांव का नाम था माही गांव, क्योंकि यहाँ के लोग मछलियाँ पकड़कर गुजारा करते थे। इस गांव में एक मछेरा रहता था, उसका नाम था रहीम। रहीम 40 साल का था, मगर जैसे 60 साल का लगता था। मेहनत और गुर्बत ने उसे जल्द बूढ़ा कर दिया था। रहीम के पास एक पुरानी किश्ती थी। किश्ती में सुराख था। हर रोज वो किश्ती में पानी चढ़ता, पानी निकालता, फिर मछलियां पकड़ने जाता। रहीम का जाल बहुत पुराना था। जाल में बहुत से फटे हुए थे। जाल जब पानी में जाता तो मछलियां निकल जाती। रहीम सिर्फ छोटी मछलियां पकड़ पाता, बड़ी मछलियां निकल जाती। रहीम की बीवी का नाम था फातिमा। फातिमा बीमार रहती थीं। उसके 3 बच्चे थे, 2 बेटे, 1 बेटी। सब छोटे थे। बड़ा बेटा 10 साल का, दरमियानी बेटी 8 साल की, छोटा बेटा 6 साल का। घर में रोज रोटी का मसला था। कभी खाने को मिलता, कभी नहीं मिलता। बच्चे भूखे सो जाते। रहीम का दिल दुखता, मगर वो क्या करता। मेहनत करता, मगर किस्मत साथ ना देती। एक दिन सख्त सर्दी पड़ी। जाड़े का मौसम था। दरिया का पानी बर्फ की तरह ठंडा था। रहीम सुबह सवेरे उठा। उसने देखा बच्चे कंबल में लिपटे सो रहे हैं। फातिमा खांसी से कराह रही थी। रहीम ने सोचा, आज जरूर कुछ लाऊंगा। फातिमा की दवा लाऊंगा, बच्चों के लिए कपड़े लाऊंगा। रहीम दरिया किनारे गया, किश्ती में बैठा। किश्ती में पानी भर गया। उसने डोल से पानी निकाला, फिर जाल फेंका। पूरा दिन गुजर गया। सुबह से शाम हो गई, एक मछली भी नहीं मिली। रहीम का दिल टूट गया। वो रोने लगा। उसने आसमान की तरफ देखा और दुआ की कि ए खुदा, मेरी मदद कर। मेरे बच्चे भूखे हैं, मेरी बीवी बीमार है, मैं नाकाम हो रहा हूं। शाम हो चुकी थी। सूरज डूब रहा था। रहीम ने फैसला किया, एक आखिरी बार जाल फेंकता हूं। जाल फेंका और इंतजार करने लगा। कुछ देर बाद उसने जाल खींचना शुरू किया। जाल बहुत भारी था। रहीम ने महसूस किया जैसे बहुत बड़ी मछली है। उसने जोर लगाया। जाल बाहर आया। जाल में एक मछली थी, मगर वो कोई आम मछली नहीं थी, वो सोने की मछली थी। उसका जिस्म चमक रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे सूरज पानी में उतर आया हो। मछली की आंखें मोतियों की तरह थीं। उसके परों पर जवाहरात जड़े थे। रहीम हैरान रह गया। उसने ऐसी मछली कभी नहीं देखी थी। वो मछली को हाथ में लेने लगा। जैसे ही उसने मछली को छुआ, मछली ने मुंह खोला और आवाज निकाली। मछली बोली, ए मछेरे, मुझे छोड़ दो। रहीम डर गया। उसके हाथ से मछली गिरने लगी। मछली ने फिर कहा, डरो मत, मैं तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचाऊंगी। रहीम ने कहा, तुम बोल रही हो? मछली बोली, हाँ, मैं बोल सकती हूँ। मैं दरिया की रानी हूँ। तुमने मुझे पकड़ लिया है, मुझे छोड़ दो, मैं तुम्हारी हर ख्वाहिश पूरी करूंगी। रहीम समझ नहीं पा रहा था। उसने कहा, मेरी ख्वाहिश? मेरी तो बस एक ही ख्वाहिश है। मेरी कश्ती टूटी हुई है, मेरा जाल फटा हुआ है, मेरे बच्चे भूखे हैं, मेरी बीवी बीमार है। मछली बोली, ठीक है, कल सुबह तुम्हारी कश्ती नई होगी, तुम्हारा जाल नया होगा, तुम्हारे घर खाने के लिए रोटी होगी, तुम्हारी बीवी के लिए दवा होगी। रहीम ने कहा, सच में? मछली बोली, हाँ, अब मुझे छोड़ दो। रहीम ने मछली दरिया में छोड़ दी। मछली पानी में गायब हो गई। रहीम कश्ती में बैठा रहा। उसे यकीन नहीं आ रहा था। वो सोचने लगा, क्या ये ख्वाब है? क्या मैं पागल हो गया हूं? रहीम घर आया। रात थी। बच्चे सो चुके थे। फातिमा लेटी थी। रहीम ने सारी बात फातिमा को बताई। फातिमा ने कहा, तुमने अच्छा किया। अगर वो मछली सच कह रही है तो हमारी मदद होगी। अगर झूठ कह रही है तो कोई बात नहीं, हम वैसे ही गरीब हैं। अगले दिन सुबह रहीम उठा। वो दरिया किनारे गया। उसकी आंखें खुली की खुली रह गईं। उसकी पुरानी कश्ती की जगह एक नई कश्ती खड़ी थी। कश्ती खूबसूरत थी, मजबूत थी, उसमें सुराख नहीं थे। कश्ती के पास एक नया जाल पड़ा था। जाल बहुत बड़ा था, मजबूत था, चमक रहा था। रहीम घर आया। घर में देखा, बर्तन में रोटियां थीं, दूध था, सब्जी थी। एक तरफ फातिमा की दवा रखी थी। बच्चे खुश थे, फातिमा खुश थी। सबने अच्छा खाना खाया। फातिमा ने दवा खाई
اس کا کھانسی ٹھیک ہونے لگا۔ رحیم خوش تھا۔ اس نے نئی کشتی میں بیٹھا، نیا جال پھینکا۔ جال میں بہت ساری مچھلیاں آئیں، بڑی بڑی مچھلیاں۔ رحیم نے مچھلیاں بازار لے جا کر بیچیں، اچھے پیسے ملے۔ رحیم روز مچھلیاں پکڑتا، بیچتا، پیسے کمانے لگا۔ کچھ ہی دنوں میں اس کے پاس پیسے جمع ہو گئے۔ رحیم نے فاطمہ کا اچھا علاج کروایا، فاطمہ بالکل ٹھیک ہو گئی۔ رحیم نے بچوں کے لیے نئے کپڑے خریدے، بچوں کو اسکول بھیجا۔ رحیم نے اپنا پرانا گھر ٹھیک کروایا، نیا گھر بنایا، گھر میں سامان آیا، سب کچھ اچھا ہو گیا۔ گاؤں والے حیران تھے، وہ پوچھتے، رحیم تمہاری زندگی کیسے بدلی؟ تم امیر کیسے ہو گئے؟ رحیم نے سچ بتایا، اس نے سونے کی مچھلی کی کہانی سنائی۔ سب نے کہا، تم نے اچھا کیا، تم نے مچھلی کو چھوڑ دیا، اس لیے تمہاری مدد ہوئی۔ رحیم خوش تھا، مگر اس کا ایک دوست تھا، اس کا نام تھا کریم۔ کریم لالچی تھا، وہ رحیم سے جلتا تھا۔ کریم نے رحیم سے کہا، تم بے وقوف ہو، تم نے مچھلی سے صرف کشتی اور جال مانگا، تم امیر ہو سکتے تھے، تم بادشاہ ہو سکتے تھے۔ رحیم نے کہا، میرے پاس سب کچھ ہے، مجھے اور کچھ نہیں چاہیے۔ کریم نے کہا، نہیں، تم غلط کہتے ہو، تمہیں اور مانگنا چاہیے۔ کریم بار بار کہتا رہا۔ آہستہ آہستہ رحیم کے دل میں لالچ آیا۔ اس نے سوچا، شاید کریم صحیح کہہ رہا ہے، میرے پاس گھر ہے مگر محل نہیں ہے، میرے پاس کشتی ہے مگر جہاز نہیں ہے۔ ایک دن رحیم دریا پر گیا، اس نے مچھلی کو بلایا، مچھلی باہر آئی۔ مچھلی نے پوچھا، کیا چاہتے ہو؟ کیا تمہاری کشتی خراب ہو گئی؟ کیا تمہارا جال پھٹ گیا؟ رحیم نے کہا، نہیں، میرے پاس ایک درخواست ہے، میں ایک بڑا گھر چاہتا ہوں، محل چاہتا ہوں، باغ چاہتا ہوں، نوکر چاکر چاہتا ہوں۔ مچھلی نے کہا، ٹھیک ہے، کل صبح سب کچھ ہوگا، مگر یاد رکھنا، لالچ اچھی چیز نہیں ہے۔ رحیم نے کہا، میں جانتا ہوں۔ اگلے دن صبح رحیم اٹھا، اس کا گھر محل بن چکا تھا۔ محل میں کمرے تھے، باغ تھا، فوارے تھے، نوکر تھے، خانسامہ تھا، دربان تھا، سب کچھ تھا۔ رحیم خوش تھا، وہ محل میں رہنے لگا، اس کے بچے محل میں رہنے لگے، فاطمہ محل میں رہنے لگی۔ مگر کچھ عرصے بعد رحیم کا دل بدلنے لگا۔ وہ غریبوں سے بات نہیں کرتا تھا، گاؤں والوں کو نظر انداز کرتا تھا، اپنے پرانے دوستوں کو بھول گیا۔ رحیم کا ایک پرانا دوست تھا، اس کا نام تھا شریف۔ شریف بہت غریب تھا۔ ایک دن شریف بیمار ہوا، وہ رحیم کے پاس مدد مانگنے آیا۔ شریف محل کے دروازے پر آیا، دربان نے روک لیا۔ دربان نے کہا، تم کون ہو؟ یہاں کیسے آئے ہو؟ شریف نے کہا، میں رحیم کا دوست ہوں، میں اس سے ملنا چاہتا ہوں۔ دربان نے اندر جا کر رحیم کو بتایا۔ رحیم نے کہا، مجھے وقت نہیں ہے، اسے جاؤ کہو میں مصروف ہوں۔ شریف روتا ہوا چلا گیا۔ رحیم کی بیوی فاطمہ نے یہ دیکھا۔ فاطمہ نے رحیم سے کہا، تم بدل گئے ہو، تمہارا دل سخت ہو گیا ہے۔ شریف تمہارا پرانا دوست ہے، وہ بیمار ہے، تم نے اس کی مدد کیوں نہیں کی؟ رحیم نے کہا، مجھے مصروفیت ہے، میں امیر آدمی ہوں، مجھے ہر کسی سے ملنے کا وقت نہیں ہے۔ فاطمہ نے کہا، پیسے نے تمہیں خراب کر دیا ہے۔ رحیم نے فاطمہ کی بات نہیں مانی، وہ اپنی دنیا میں مگن رہا۔ ایک رات رحیم نے خواب دیکھا۔ خواب میں مچھلی آئی۔ مچھلی نے کہا، تم لالچی ہو گئے ہو، تمہارا دل سخت ہو گیا ہے، تم نے اپنے دوست کی مدد نہیں کی، تم نے غریبوں کو بھول گئے ہو۔ اگر تم نہیں بدلے تو سب کچھ چھن جائے گا، تم پھر غریب ہو جاؤ گے۔ رحیم جاگا، اسے پسینہ آ گیا، وہ سوچنے لگا، اسے اپنی غلطی کا احساس ہوا، اسے شرمندگی ہوئی۔ صبح ہوئی، رحیم اٹھا، وہ شریف کے گھر گیا۔ شریف بستر پر پڑا تھا، اس کی حالت خراب تھی۔ رحیم نے شریف سے معافی مانگی، اس کے علاج کا انتظام کیا، اسے اپنے گھر لایا، اچھے ڈاکٹر بلائے، دوا دلائی۔ شریف ٹھیک ہو گیا۔ رحیم نے گاؤں والوں سے معافی مانگی، سب کو جمع کیا اور کہا، میں نے غلطی کی ہے، میں لالچی ہو گیا تھا، میں تمہیں بھول گیا تھا، معاف کر دو۔ سب نے رحیم کو معاف کر دیا۔ رحیم نے اپنا محل چھوڑ دیا، وہ پھر اپنے پرانے گھر میں رہنے لگا، مگر اب وہ امیر تھا اور نیک تھا۔ رحیم نے اپنے پیسوں سے گاؤں کا سکول بنوایا،
हस्पताल बनवाया, कुआं बनवाया, गरीबों की मदद की, बेवाओं की मदद की, यतीमों की मदद की। एक दिन मछली फिर आई। मछली ने कहा, तुमने अपनी गलती समझी, तुमने अपना रास्ता ठीक कर लिया, अब तुम्हारी खुशियां बरकरार रहेंगी। रहीम ने कहा, तुम्हारा शुक्रिया, तुमने मेरी मदद की। मछली ने कहा, मैंने तुम्हारी मदद इसलिए की कि तुमने पहले मेरी मदद की थी, तुमने मुझे छोड़ दिया था, तुमने मेरी जान बचाई थी। नेकी का बदला नेकी है। रहीम ने कहा, मैंने सबक सीख लिया है। लालच बुरी बला है, दूसरों की मदद अच्छी चीज है। मछली ने कहा, अब मैं चलती हूं, तुम्हारा भला हो। मछली चली गई। रहीम ने पूरी जिंदगी नेकी की। वो बूढ़ा हुआ, उसके बच्चे बड़े हुए। उसने अपने बच्चों को सबक दिया। उसने कहा, पैसे की मोहब्बत मत करो, इंसानों की मोहब्बत करो, गरीबों की मदद करो, नेकी करो। रहीम मर गया, मगर उसकी कहानी जिंदा रही। लोग आज भी उसकी कहानी सुनाते हैं, कहते हैं, लालच बुरी बला है, नेकी अच्छी चीज है, दूसरों की मदद करो, तुम्हारी मदद होगी। खत्म। ये कहानी हमें 3 सबक देती है। पहला सबक, लालच मत करो। दूसरा सबक, दूसरों की मदद करो। तीसरा सबक, नेकी का बदला नेकी है।